बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगी। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम आप सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। तर्जुमा। और आप यूँ दुआ कीजिए कि ए रब मुझको खूबी के साथ पहुँचाइए और मुझको खूबी के साथ ले जाइए और मुझको अपने पास से ऐसा गलबा दीजिए जिसके साथ नुसरत हो। और आता गई जिसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घात में रहने वाले मुशरिक इंतज़ार कर रहे थे। वो लोग आपके मकान के पास अंधेरे में छुप गए। इनमें से हर एक ने अपने कपड़ों में एक नहायत तेज़ और उम्दा तलवार छुपा रखी थी। ये तलवारें ऐसी थी इनकी धार में मौत छुपी हुई थी। ये लोग इस लम्हे का इंतज़ार कर रहे थे जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए और ये सब आप पर टूट पड़े ताकि इस तरह अपनी इस भयानक तदबीर को मुकम्मल कर दें। लेकिन ये मुशरिक नहीं जानते थे कि आपके साथ हमेशा खुदा की हिफाजत और निगरानी शामिल है। आपको खुदाए बरहक इस दुनिया में इसलिए भेजा है कि आप खुदा के गुमराह बंदों को सीधा रास्ता बताएं और एक ऐसा दीन और पैगाम दुनिया के सामने पेश करें जो सारे इंसानों के लिए बराबर मुफीद हो ताकि दुनिया कुफ्र के अंधेरों से निकलकर ईमान और सादत की रोशनी से जगमगा उठे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकान के अंदर थे। इस वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला भी मकान में थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली को बतला चुके थे कि आपको खुदा ताला ने हिजरत करने की इजाज़त दे दी। इधर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला भी जानते थे कि इस वक्त मकान के बाहर कुरैश के नौजवान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ुबिल्लाह कत्ल करने के इरादे से छिपे हुए हैं। जब कुछ रात गुजर गई तो आपने हज़रत अली से फरमाया, अली आज रात तुम मेरे बिस्तर पर सो जाना और मेरा हज़मी कंबल ओढ़ लेना। खुदा के हुक्म से तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पहुंच सकेगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुक्म दिया कि वो इस वक्त तक मक्के में ठहरें जब तक कि आपकी तरफ से लोगों की वो तमाम चीज़ें वापस न कर दें जो आपके पास अमानत के तौर पर रखी हुई थी, क्योंकि कुरैश दुश्मन होने के बावजूद भी ये बात खूब जानते थे कि आपसे ज़्यादा ईमानदार और देनदार और दूसरा कोई नहीं है। इसलिए वो आप पर पूरा भरोसा करते थे। जब कोई चीज़ अमानत के तौर पर रखवानी होती थी तो आप ही के पास ला कर रखवा जाते थे। इसलिए इस वक्त भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बहुत सी अमानत रखी हुई थी। इनको इनके मालिक तक पहुँचाने के लिए भी आपने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपने पीछे मक्के में छोड़ा और फरमाया कि तुम इस काम से निमट कर मदीने पहुँच जाना, इंशाअल्लाह वहीं मुलाकात होगी। मकान के अंदर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हिदायतें दे रहे थे और बाहर जो दुश्मन छुपे खड़े थे इनमें अबू जहल अपने साथियों से कह रहा था, साथियों तुमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात भी सुनी। वो कहते हैं कि अगर तुम लोग मेरी पैरवी अख्तियार कर लोगे तो तुम अरब और अजम के बादशाह बन जाओगे। तुम मरने के बाद फिर जिंदा किए जाओगे और फिर तुमको ऐसे ऐसे बाक़ात दिए जाएंगे जैसे उर्दून में है। लेकिन अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो तुम सब के सब मार डाले जाओगे और फिर मरने के बाद तुम्हें दोबारा ज़िंदा करके दोज़ख का ईंधन बनाया जाएगा। अबू जहल का ये जुमला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सुन लिया। अब हाथ मिट्टी उठाकर बाहर तशरीफ़ लाए और उसे इन बदबख्तों पर उछाल दिया। फिर आपने फरमाया, हाँ ये बातें मैं ही कहता हूँ और जो लोग दोज़ख का ईंधन बनेंगे इनमें तू भी शामिल है। आपने जो मट्टी इनकी तरफ फेंकी वो इनमें से हर एक के सर पर पड़ी और खुदा के हुक्म से वो सब के सब अंधे हो गए। इनमें से कोई भी आपको नहीं देख सका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ان کے بیچ میں سے ان پر مٹی اچھالتے ہوئے اور قرآن پاک کی آیتیں پڑھتے ہوئے گزر گئے۔ اس وقت آپ نے سورہ یاسین کی جو آیتیں تلاوت فرمائی، ان میں سے ایک یہ ہے ترجمہ، اور ہم نے ایک آڑ ان کے سامنے کر دی اور ایک آڑ ان کے پیچھے کر دی، جس سے ہم نے ہر طرف سے ان کو پردوں سے گھیر دیا، سو وہ نہیں دیکھ سکتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے نکل کر سیدھے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر پہنچے۔ وہ پہلے ہی سے تیار تھے اور بے چینی سے صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی عبداللہ ابن ارقط نام کے ایک مشرک کو اجرت پر حاصل کر لیا تھا تاکہ وہ اندھیری رات میں راستہ بتائیں۔ ادھر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے جو 2 اونٹیں حاصل کی تھی وہ بھی عبداللہ ابن ارقط کے سپرد کر دی تھی اور اس کو ہدایت کر دی کہ چلنے کے وقت اونٹیاں لے کر پہنچ جانا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس وقت اپنے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کو ہدایت کی کہ وہ ان کے پاس چھپا کر غار سور میں آتے رہے اور انہیں بتاتے رہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں قریش کیا کر رہے ہیں۔ ادھر انہوں نے اپنے ایک غلام عامر ابن فہیرہ کو ہدایت کی کہ وہ ان کی بکریاں لے کر انہیں دن بھر تو جنگل میں چرائیں اور جب شام ہو جائیں تو واپسی میں انہیں لے کر غار میں آ جایا کریں تاکہ وہ اور رسول اللہ علیہ وسلم ان کا دودھ نکال کر نوش کر لیا کریں۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی بیٹیوں کو ہدایت کی کہ وہ ان کے لیے راستے کا ناشتہ تیار کریں اور جب مانگے تو فوراً دے دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکان کے پچھلے دروازے سے نکل کر روانہ ہو گئے اور رات کے اندھیرے میں مکے کو پیچھے چھوڑ کر جنوب کی سمت میں چلے گئے۔ ان کی منزل کوہ سور کا غار تھی۔ صبح کو پھوٹتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر سے اٹھے۔ ان کے اٹھتے ہی رات بھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرنے والے بھی اٹھ کر تیار ہو گئے۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ اب ان کے کام کے انجام دینے کا وقت آ گیا اور ان کی تلواروں کے وار کا لمحہ آ پہنچا، مگر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر سے اٹھنے والا کون ہے؟ ان نوجوانوں میں سے ہر ایک نے دیوار کے سوراخ میں سے جھانکا اور ہر ایک انتہائی حیرانی اور گھبراہٹ کے عالم میں پلٹا۔ یہ سو کر اٹھنے والا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے، یہ تو علی ابن ابو طالب ہے۔ تعجب ہے، انتہائی حیرانی اور پریشانی کے عالم میں ان نوجوانوں کی زبان سے یہ الفاظ نکلے۔ ان کے دماغوں میں طرح طرح کے سوال ابھر رہے تھے کہ ہم تمام رات علی کی گھات میں بیٹھے رہیں اور اسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتے رہیں، یہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر کیوں سویا اور خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے؟ یہ نوجوان اسی طرح حیران اور پریشان کھڑے تھے۔ ان کے رشتہ دار اور قوم کے دوسرے لوگ جمع ہونے شروع ہو گئے جو یہ معلوم کرنے کے لیے آئے تھے کہ انہوں نے کیا کیا۔ ان نوجوانوں نے بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہیں غائب ہو گئے ہیں۔ یہ سن کر سب لوگ چکرا گئے اور بیچ وتاب کھاتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے پاس اندر گئے اور ان سے پوچھا، تیرا ساتھی کہاں ہے؟ ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو پکڑ لیا اور انہیں کھینچ کر سامنے لائے اور مارا پیٹا تاکہ وہ بتا دیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں۔ آخر کار جب وہ مایوس ہو گئے تو انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو قید میں ڈال دینے کا حکم دیا، مگر اس پر ان کے کچھ رشتہ دار بیچ میں آ گئے۔ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو کافی مارا پیٹا اور پھر مجبور ہو کر چھوڑ دیا۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔